बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हाज़िर खिदमत है आपका मेज़बान अब्दुल कुद्दूस रावलपिंडी इस्लामाबाद की ताज़ा तरीन अपडेट्स के साथ। मेरे साथ आज प्रोग्राम में शरीक हैं सीनियर जर्नलिस्ट डॉक्टर मुमताज़ मोनस और शाहिद जावेद चौधरी। रावलपिंडी इस्लामाबाद की सियासी और सहाफ़ती दुनिया के हवाले से दोनों मेरे साथियों के पास आज बड़ी एक्सक्लूसिव खबरें हैं। ख़ास तौर पर जो 26 अक्टूबर से 26वीं आईनी तरमीम के खिलाफ एक मुल्क की तहरीक शुरू होने जा रही है। इमरान खान ने स्ट्रीट मूवमेंट की आज तक कॉल नहीं दी थी, लेकिन अब वो ये कॉल देने जा रहे हैं और 26 अक्टूबर से 5 नवंबर तक इस मुल्क में क्या कुछ होने जा रहा है और 5 नवंबर के बाद एक बहुत बड़ी तब्दीली मजीद क्या आने जा रही है, आज इस पर बात करेंगे। डॉक्टर मुमताज़ मोनस साहब, ये फरमाइए कि आपका यहाँ जो पावर कॉरिडोर्स हैं, वहाँ जो सीना गजट है, क्या चल रहा है आजकल? आईनी तरमीम तो मंजूर होनी थी, हो गई, इसके लिए जो फिस्ताई हथकंडे इस्तेमाल किए गए वो कर लिए गए। जो मौलाना फजलुर रहमान ने एक लॉलीपॉप दिए रखा, वो भी अब एक्सपोज हो गया है। अब आप क्या देख रहे हैं, क्या बता रहे हैं, जो अंदर की खबर है वो क्या है? अब्दुल कुद्दूस साहब, मेरी बुकला तहरीक के एक बड़े रहनुमा से बड़ी एक तफसीली आज सुबह गुफ्तगू हुई, जिसके बारे में उन्होंने बताया कि बुकला की जितनी तंजीमें हैं वो क्या सोच रही हैं, बुकला के लीडर क्या सोच रहे हैं और बुकला क्या करने जा रहे हैं। मैं सिर्फ आपको उनकी अगर गुफ्तगू का खुलासा बताऊं तो उसका खुलासा ये है कि हुक्मरानों ने अपने पाँव के ऊपर खुद कुल्हाड़ी मार ली है। और कुल्हाड़ी मारने का मतलब ये है कि उन्होंने सारे के सारे पत्ते अपने, जो हुकूमत सीने के साथ ताश के पत्ते लगा के खेली थी, उन्होंने अपने पत्ते शो कर दिए हैं। 26वीं आईनी तरमीम की सूरत में उन्होंने अपने बंदे भी शो कर दिए, जो पीटीआई के लोटे थे उन्हें वो भी शो कर दिए, और जो हुकूमत कर सकती थी उसके लिए हुकूमत को जो जुल्म और जबर करना पड़ा वो तो एक तहरीक पूरे पाकिस्तान के सामने है। मैं आपको सिर्फ उस बुकला तहरीक के उस लीडर की गुफ्तगू सुनाना चाहता हूँ, आपके गोश्त गुजार करना चाहता हूँ। उनका मौक़िफ़ ये था कि आज के बाद पूरे पाकिस्तान के बुकला सड़कों पर होंगे। वो अदालतों में उनको अपना चीफ जस्टिस बनाना पड़ा, वो अपना चीफ जस्टिस बनाएंगे। उनको सड़कों में, उनको बाजारों में लड़ना पड़ा, वो बाजारों में लड़ेंगे, ना वो गिरफ्तारियों से डरेंगे। और इसमें अब देखिए, बुकला ही कहते हैं कि इस काले कोर्ट ने ही पाकिस्तान बनाने में बड़ा अहम रोल प्ले किया था। उनका मौक़िफ़ यह है कि इस काले कोर्ट ने पाकिस्तान बनाया था, ये काला कोर्ट ही पाकिस्तान को बचाने के लिए 26 तारीख से निकल रहा है मैदान में। उन्होंने कहा कि हम काले कोर्टों के ऊपर अमलन तौर पर कफन बांधकर अपने सरों पर निकलेंगे और कफन हमारे पास होंगे। वो आप इस बात से इसकी हसासियत और इसकी इंतहा पसंदी का आप जायजा ले सकते हैं। डॉक्टर साहब, आपने बिल्कुल सही बात की। वुकला में नाजरीन इतना इश्तियाल है, उसकी अभी हम आपको तफसील बताएंगे। कुछ वुकला रहनुमाओं से आज हमारी भी बात हुई है, उन्होंने जो पिक्चर मुस्तकबिल के मंजरनामे के हवाले से बताई है, इंतहाई खौफनाक, इंतहाई होलनाक है। वो ये कहते हैं कि अगर इस तरमीम पर अमल दरामद हो गया और इस तरमीम के मुताबिक सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट्स को सेशन कोर्ट और सिविल कोर्ट जैसे लेवल पर ले आया गया तो वुकरा के घरों में फाके होंगे। कोई शख्स, कोई शहरी इंसाफ लेने के लिए आला अदालतों की तरफ नहीं जाएगा, अदालतों की तरफ भी वो नहीं जाएगा, क्योंकि सब कंट्रोल्ड एनवायरनमेंट होगा और वही फैसले आएंगे जो हुकूमत चाहेगी, वही तैनातियां होंगी लोअर कोर्ट्स में सिविल जज की और सेशन जज की। जिस तरह किसी ज़िले में डिप्टी कमिश्नर और डीएसपी और एसपी और एसएचओ के तबादले और तैनातियां होती हैं, तो उसके बाद लोग अपने केसेस के हवाले से एमएनए एमपीएस के पास, एमएनए एमपीए और वुज़रा के पास जाएंगे कि जनाब हमारी आप सिफारिश कर दें, क्योंकि फलां हाई कोर्ट में आपका लगाया हुआ जज बैठा है, फलां सुप्रीम कोर्ट में आपका लगाया हुआ जज बैठा है। शाहिद जावेद साहब, क्या मंजर देख रहे हैं आप? अब्दुल कुद्दूस साहब, सबसे पहले तो आप ये देखिए कि मुल्क की जो सबसे बड़ी जमात है पीटीआई, 70-80% जो जमात है, उसको यकसर जो है उसके ऊपर जुल्म किए गए और उसको नज़रअंदाज भी किया गया, और ये तरमीम जो है वो मंजूर करवाने की, इस पे शक नहीं है कि इमरान खान बहुत पॉपुलर लीडर है और वो इशारा करे तो मुल्क में जो है मुल्क का पहिया जाम हो सकता है। इन हालात में जब वो जेल में बंद हैं और
یہ بڑا فیصلہ کر لیا گیا، یہ ترمیم منظور کروا لی گئی. اب جو ان کی اسٹریٹجی ہوگی تو وہ تو لازمی بات ہے، ان کا کہنا بھی یہ ہے کہ اب قانون سے نہیں یا یہ ترمیم سے نہیں، ہمارے ورکر، ہماری پارٹی جو ہے وہ سڑکوں پہ نکلے گی تبھی انصاف ملے گا. شاہد جاوید صاحب کہتے ہیں کہ لوہے کو لوہا کاٹتا ہے. جب حکومت لا قانونیت پر اتری ہوئی ہے تو پھر جو احتجاجی تحریک چلے گی، کیا وہ قانون کے اندر رہ کر اس کا مقابلہ کرے گی کہ پھر بھی وہ بھی لا قانونیت پر اتر آئیں گے؟ اگر ایسا ہوا تو کیا ہوگا؟ دیکھیں، لا قانونیت جس طرح گورنمنٹ نے جو ہے ان 2 مہینوں کے دوران پی ٹی آئی کا حشر کیا ہے، ان کے ایم این ایز اور سینٹر کے ساتھ جو سلوک ہوا ہے، تو پھر ظاہر ہے جنگ تنگ آمد تو جنگ ہی ہوگی نا پھر. تو پھر اس کے بعد پھر لا قانونیت ہے. جب گورنمنٹ جو ہے وہ لا قانونیت پہ اتری ہوئی ہے تو پھر پی ٹی آئی کے ورکر یا پی ٹی آئی کے رہنما جو ہے اگر اس طرح کے اقدامات کریں گے اپنے آپ کو انصاف دینے کے لیے، لوگوں کو نہیں، اپنے آپ کو انصاف دینے کے لیے، اس میں ان کی پارٹی کے لوگ بھی ہیں، ورکرز بھی ہیں. اور جو ابھی ایک احتجاج ہوا جو علی امین گنڈا پور صاحب جو ہے وہ لے کے آئے تھے، اس میں کتنے لوگ جو ہیں اس وقت بھی جیل میں بند ہیں. 900 کے قریب جو ہے گرفتاریاں ہوئیں، اور آنسو گیس کے شل اور اس طرح جیسے ڈاکوؤں کو اور ملک دشمنوں پر جو ہے اٹیک کیا جاتا ہے، تو اسی طرح جو ہے گورنمنٹ نے ان کے ساتھ سلوک کیا ہے. ناظرین، بات کر رہے ہیں شاہد جاوید صاحب کہ جس طرح ڈاکوؤں کے ساتھ سلوک کیا جاتا ہے، ڈاکوؤں کی طرف تو یہ رخ نہیں کرتے. 25-30 سال سے ہم کور کر رہے ہیں کچا کراچی کو، جنوبی وزیرستان کو، اندرون سندھ کو، بلوچستان کے سندھ میں کراچی میں جو گینگ وار ہے، ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو جرائم پیشہ لوگوں کے ساتھ اتنی سختی نہیں کی جاتی، ان کے خلاف آپریشن میں اتنی دلچسپی، اتنی بے رحمی کا مظاہرہ نہیں کیا جاتا جو پولیٹیکل ورکروں اور پولیٹیکل لیڈرشپ کے ساتھ ہے. لیکن ڈاکٹر صاحب، سب سے بڑی بات یہ ہے کہ وکلا رہنما یہ کہہ رہے ہیں کہ عوام جو ہمارے سائل ہیں ان کا سارا ہمارا جو سسٹم ہے وہ تباہ ہو جائے گا، کیونکہ ہمارا سائل یہ کہے گا کہ یہ جو وکلا ہیں اور یہ جو ججز ہیں، یہ اگر اپنے لیے انصاف نہیں لے سکتے، یہ ہمیں کیا انصاف لے کر دیں گے؟ یہ تو ان کے پیٹ پر لات ماری ہے حکومت نے. یہ بھی بہت اہم پہلو ہے کہ جو ان کی طرف سے شدید رد عمل آئے گا. اگر وہ شدید رد عمل ظاہر نہیں کرتے تو پھر تو انہیں چھلیوں کی ریڑیاں لگانی پڑیں گی، اور کوئی یہ کام جانتے نہیں ہے. یہ وکلا کریں گے کیا؟ مشہور وقوع ہے نا کہ کسی گاؤں میں چوروں نے مل کے اپنا ایسٹ لگوا لیا. اب یہ حکومت کرنے جا رہی ہے کہ اپنے ذاتی، اپنی پارٹی کے ورکروں کو ججز تعینات کرے گی، چیف جسٹس بنائے گی، اپنی پارٹی کے ورکروں کو ان جگہوں پر بٹھائے گی، تو وکلا کیا کرے گی؟ یہ آپ کا سوال ہے. میرا اس کا جواب یہ ہے کہ دیکھیں، اگر اس ملک میں ایک سابق وزیر اعظم کے اوپر 200 سے زائد جھوٹے مقدمات ہو سکتے ہیں، یہ آپ نے دیکھا. ان کو ایسے کیسز میں دیکھیں، توشہ خانہ میں ان کو سزا دی گئی، پاکستان میں کبھی کسی کو سزا نہیں ہے. ان کو عدت کیس میں سزا ہے، پوری 1400 سالہ اسلامی تاریخ میں کبھی عدت کیس میں سزا نہیں ہے. ان کو ایسے مقدمات میں سزائیں دی گئی جو کہ بنتی نہیں تھی. ان کو ایسے، یہ عدلیہ کے حالات ہیں. اگر ہم نے عدلیہ کے ذریعے کنٹرول کرنا ہے، اگر ہم نے جھوٹے فیصلوں کے ذریعے کنٹرول کرنا ہے، اگر ہم نے جھوٹے فیصلوں کے ذریعے ایک عوامی لیڈر کو پھانسی دے دینی ہے ذوالفقار علی بھٹو کی صورت میں، تو فیصلے تو آموں کی پیٹیوں نے کرنی ہیں. جو آموں کی پیٹیاں کرتی ہیں پھر فضا میں فیصلے ہوتے ہیں. اگر ہم نے فیصلے ایسے کرنے ہیں، ان کا جواب یہ ہونا ہے. اس وقت جو پاکستان کی صورتحال ہے، پاکستان کی صورتحال یہ نہیں ہے جو آپ عرض کر رہے ہیں. میں سر عرض کر رہا ہوں کہ پاکستان کی صورتحال یہ ہے کہ اس وقت بغیر لیڈر کے ایک خانہ جنگی کی طرف آپ نے ملک کو دھکیل دیا ہے. بغیر کسی لیڈر کے آپ نے وکلا کو روڈ میں اتار دیا ہے. اب فیصلے چوکو جب چوراہوں میں ہوں گے، یہ خونی انقلاب ہوتا ہے. اور آپ کس کو خونی انقلاب کہتے ہیں؟ اس خونی انقلاب میں کتنے لوگ شہید ہو رہے ہیں، کتنے لوگ گرفتار ہو رہے ہیں، یا کتنے لوگوں کا گھر برباد ہو رہا ہے، یہ نہیں دیکھا جاتا. جب پھر لوگ اپنے مستقبل کے لیے نکلتے ہیں، اپنے بچوں کے مستقبل کے لیے نکلتے ہیں، انقلاب کے لیے نکلتے ہیں. آپ نے شاہ ایران، آپ نے ایران کا انقلاب دیکھا، ماؤں نے اپنے بچوں کو روڈوں پہ جنم دیا. یہ ہمارا یہ تاریخ کا حصہ ہے. آپ نے اب بنگلہ دیش کا دیکھا، بنگلہ دیش میں تو ان کا جو بانی تھا، جو ان کا قائد اعظم تھا، ان کے مجسمے توڑ دیے گئے. آپ، یہ تو کچھ بھی نہیں ہے. ان کے پاس تو عوامی مینڈیٹ ہی نہیں ہے. یہ جو لوگ کر رہے ہیں، میری آپ بات سنیں. جس قانون کو آپ قانون کہتے ہیں،
मैं कहता हूं कि अगर उनके बच्चों के नाखून खींचकर उनकी माओ बहनों बीवियों को उठाकर आपने कानून साजी करनी है, मैं तो इस कानून साजी को एक आम आदमी होते हुए कानून साजी मानने को तैयार नहीं हूं। शाहिद जावेद साहब, ये बताइए कि रावलपिंडी इस्लामाबाद में जो आपके दोस्त अहबाब हैं, एक सीना गजट ये भी चल रहा है कि 26 अक्टूबर को एक तकरीब हलफ बर्दारी ईवान सदर में हो रही होगी, जस्टिस अमीनुद्दीन खान की, जस्टिस यहिया आफरीदी की या जस्टिस जमाल खान बंदूखेल में से जिसको भी वो जस्टिस बनाएंगे। और प्लान ये बन रहा है, जराए ये कह रहे हैं कि दूसरी हलफ बर्दारी वो सुप्रीम कोर्ट के अंदर हो रही होगी। 10,000 वकला सुप्रीम कोर्ट के गलियों में और ईवानों में और सामने अहाते में मौजूद होंगे और बाहर 2-3 लाख आवाम का समंदर होगा। अगर ये सूरत हाल पैदा हो गई तो फिर इसको कौन कंट्रोल करेगा? रेंजर्स और पुलिस इतने बड़े हजूम को कंट्रोल कर लेंगे या वकला दबाव में आ जाएंगे और वो खामोश होकर घरों में बैठ जाएंगे? क्या समझते हैं आप? देखिए, हमारी फौज जो है वो कभी अपने लोगों पर गोली नहीं चलाएगी, तो फिर उसके लिए जो है वही हाल होगा जो बांग्लादेश का हुआ है। तो फिर वजीर आजम को कहा जाएगा कि भाई आप रात के अंधेरे में फरार हो जाओ, आवाम जो है बेकाबू हो गई है। शाहिद साहब, ये बताएं कि जो हसीना वाजिद हैं वो तो हेलीकॉप्टर पे बैठकर हंगामी तौर पर इंडिया गई थी। बांग्लादेश के तो ये मसला उसका हाल फौरी निकल आया। अब सवाल ये है कि अफगानिस्तान के साथ तो हमारे आजकल हालात बड़े खराब हो चुके हैं। हेलीकॉप्टर हंगामी तौर पर बांग्लादेश अफगानिस्तान तो जा नहीं सकता। ईरान की तो फजाई हदूद ही बंद है, इसराइल के साथ मिसाइलों का मामला चल रहा है। तो क्या फिर हमारी जो हुक्मरान है ये भी इंडिया ही पनाह में ले कहाँ जाएंगी? नहीं, देखिए, इंडिया के साथ जो है हाथ मिलाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन इनका मस्कन जो है वो लंदन है। हंगामी तौर पर हेलीकॉप्टर की बात हम कर रहे हैं कि अगर जाना पड़ा हेलीकॉप्टर में तो लंदन नहीं जा सकते। अब्दुल कद्दूस साहब, कल आज से 3 दिन पहले मियां नवाज शरीफ ने इंडियन सहाफी को बुलाकर अपने के उन्हें बड़े अच्छे लोगों के खाबे खिलाए। उन्हें कहा कि हम आपको सस्ती बिजली देना चाहते हैं। हमारी जो 16 रुपए यूनिट वाली बिजली थी उनको 75 रुपए यूनिट कर दिया और इंडिया को सस्ती बिजली देना चाह रहे हैं। इंडिया से हम ताल्लुकात अच्छे करना चाह रहे हैं। ये तो पहले भी कहते थे। अगर आप PMLN का साबिक दौर उठा के देख लें, वो तो कहते थे कि जनाब मेरी पीठ में छुरा खोपा गया हमारे आर्मी चीफ ने फलां जगह पे। ये मतलब ये तो इंडिया के साथ इनके तो घर का नाम भी आज जाती उमरा है, जहां हमारे खून पसीने की कमाई से अरबों रुपए की वो जो बिल्डिंगें बनाई गई हैं, उनका तो बागात वहां है, उनका तो सारा कुछ वहां है। वो इंडिया उनको जाते हुए मैं नहीं समझता। कम से कम मियां नवाज शरीफ के बारे में मैं ये बात वसूख से कह सकता हूँ कि बाकी पता नहीं कहाँ जाते हैं कि नहीं जाते। मियां नवाज शरीफ जाती उम्र पाकिस्तान से उड़कर जाती उम्र इंडिया जाने में उन्हें कोई आर नहीं होगी। डॉक्टर मुमताज मुनस साहब, ये बताइए कि जराए ये भी कह रहे हैं कि सिंध से, पंजाब से, बलोचिस्तान से जो बहुत बड़े पैमाने पर आंसू गैस शेल फायर करने वाली जो बंदूकें हैं वो, और पुलिस को बहुत बड़े पैमाने पर और रेंजर्स को और दीगर जो है कानून नाफज करने वाले अदारों की फोर्स है, उसे अगले 6 रोज के अंदर इस्लामाबाद पहुंचने का हुक्म दे दिया गया है। आपके पास इस हवाले से क्या खबरें हैं कि अगर वकला 26 तारीख को पूरे मुल्क से इस्लामाबाद में जमा होने जा रहे हैं और इमरान खान भी अडयाला जेल से यही लॉन्ग मार्च की, एहतजाजी मार्च की कॉल देने जा रहे हैं, बल्कि जराए तो ये कहते हैं कि उन्होंने उस मुलाकात में दे भी दी थी कि जिस रोज वकला कॉल देंगे उसी रोज आपने भी कॉल देनी है। तो ये जो इतने बड़े पैमाने पर इंतजाम किए जा रहे हैं, आंसू गैस के शेल मंगवाए जा रहे हैं, खुद हुकूमत के क्या प्लानिंग है? कद्दूस साहब, आप तो अल्लाह की रहमत से जर्नलिज्म में एक यूनिवर्सिटी का दर्जा रखते हैं। आप मुझे ये बताएं कि इमरान खान ने क्या आज से 3 साल पहले से अपनी सारी कमान वकला के सुपुर्द नहीं कर दी? उनकी पार्टी का चेयरमैन एक वकील नहीं है, उनकी पार्टी का सेक्रेटरी जनरल एक वकील नहीं है, उनकी पार्टी को चलाने वाले वकला नहीं है। वो तो पहले से खुद वकला तहरीक में और PTI यकजान 2 कारब हो चुके हैं। आपने बात की शैली की, आपने बात की बंदूकों की, आपने बात की। पहली तो बात आप ध्यान में रखें, ये पाकिस्तानी अवाम है, ये वकला है, ये सियासी कारकुन है, ये इंडियन नहीं है जिनके ऊपर आप गोलियां मार देंगे, जिनको आप इस धौंस धांसली से खत्म कर देंगे।
میں کہتا ہوں اگر ایسا ماحول پیدا ہوا, اگر یہ ماریں گے تو مجھے اللہ نہ کرے, اللہ نہ کرے, اللہ نہ کرے میرے ملک میں یہ حالات ہوں کہ یہ پاکستانی شہریوں کو مارے اور پاکستانی شہری پھر ان کے محلات میں جا کے ان کو مارے, پاکستانی شہری پھر وزیر اعظم ہاؤس میں چل جائیں. اللہ نہ کرے یہ حالات پیدا ہوں, یہ برداشت نہیں ہوگا. اور شاہد صاحب یہ بات کہہ چکے ہیں کہ پاکستانی آرمی اتنی انتہائی بڑی اور انتہائی ذمہ دار آرمی ہے کہ پاکستان کے شہریوں پر کسی صورت میں گولی نہیں چلائے گی. اس لیے آپ اس کو قطعی طور پر یہ نہ سمجھیں. اور آخری بات میری آپ کو میں بتا دوں, آپ نے کہا کہ سب اسلام آباد کی طرف جائیں گے, اس میں ترمیم کرتا ہوں. میری جو بکلا تحریک کے جو لیڈر سے میری بات ہوئی تھی, انہوں نے کہا کہ ضروری نہیں ہے کہ ہم نے اسلام آباد جانا ہے, ہماری ہر ڈسٹرکٹ بار, ہماری ہر تحصیل بار کونسل موجود ہے, ہم پاکستان کے ہر گلی محلے ہر شہر کو جیم کر دیں گے. ہم نے صرف اسلام آباد کو جیم نہیں کرنا, ہم نے اس ملک کو بچانے کے لیے ہر بار کو جام کرنا ہے, ہر شہر کو جام کرنا ہے. یہ لڑائی گلی محلے کی ہوگی. آپ صرف ڈی چوک پر جا رہے ہیں, میں ڈی چوک سے باہر نکل کے آپ کو پاکستان کے ہر گلی محلوں میں یہ جو ہونے والی فساد ہے, یہ جو شر ہے, یہ جو لڑائی ہے, یہ جو اشتعال انگیزی ہے, اس کی خبر آپ کو دے رہا ہوں. ڈاکٹر صاحب نے ایک بڑی بات کی, ابھی تھوڑی دیر پہلے ان سے بات ہو رہی تھی پروگرام شروع ہونے سے پہلے. یہ بھی خبر ہے, اس حوالے سے مزید تفصیل جانتے ہیں ڈاکٹر صاحب سے, کہ صرف یہ احتجاج نہیں ہوگا بلکہ پورے پاکستان میں تحصیل, ضلع, صوبہ, مرکز لیول پر عدالتوں کی تالہ بندی بھی ہو سکتی ہے اور غیر معینہ مدت کی ہڑتال کا اعلان بھی کیا جا سکتا ہے. ڈاکٹر صاحب اس حوالے سے کیا خبر ہے؟ 26 اکتوبر کو ہی عدالتوں کی تالہ بندی ہو جائے گی. یہ اس کو 27 اکتوبر, دیکھیں یہ بات ہے کہ یہ 26ویں کو دوسرا ترمیم خالی نہیں ہے, یہ 27ویں ترمیم بھی آ رہی ہے اور 28ویں ترمیم بھی آ رہی ہے. اگر فوجی عدالتیں بھی بنے گی, اس میں آئینی عدالتیں بھی بنے گی, اس میں جس کے تبادلے ہوں گے, ان کے ججز کو اٹھا دو بٹھا دو کی باتیں ہوں گی, مرضی کا فیصلہ نہ دینے والے ججز کو صوبہ بدر کرنے کی باتیں بھی ہوں گی. یہ تو اس قسم کی باتیں نہیں, یہ تو پاکستان کے قانون کی بقا کی جنگ بکلا لڑنے جا رہے ہیں نا. یہ جو جنگ ہے یہ کوئی خالی عمران خان کی جنگ نہیں ہے, یا یہ موجودہ فاروق 47 والی جنگ نہیں ہے. اب تک جو جنگ لڑنا تھا عمران خان نے حتیٰ اکیلا جیل میں بیٹھ کے, اب بکلا کی بہت بڑی قوت, جو میں سمجھتا ہوں کہ شاید پی ٹی آئی سے بھی بڑی قوت ہے. ڈاکٹر ممتاز مونس صاحب, بات یہ ہے کہ امریکہ میں بھی جو ہے وہ الیکشن ہونے جا رہے ہیں, جب ٹرمپ آ جائے گا تو امریکہ سے بھی آواز اٹھنا شروع ہو جائے گی. اب پوری دنیا میں پاکستان کی بےزتی ہو رہی ہے, پوری دنیا میں پاکستان کی اس جمہوریت کا مذاق اڑایا جا رہا ہے. لوگ اس جمہوریت کو تانے دیتے ہیں, گالیاں دیتے ہیں, جس میں یہ سارا کچھ ہو رہا ہے, جس میں لوگوں کی بیٹیاں, بہنیں, مائیں اٹھا کر ان سے زبردستی سیاسی ووٹ لیے جا رہے ہیں. یہ جو کل ووٹ لیے گئے, آپ اس کو کوئی جمہوری عمل سمجھتے ہیں؟ بدترین آبریت میں بھی یہ مثال آپ مجھے نہیں دکھا سکتے. ڈاکٹر صاحب بات یہ ہے کہ 1 اور 2 11 ہوتے ہیں. پی ٹی آئی ملک گیر جماعت ہے, ایک ملک گیر طاقت ہے. ماسوائے پی ٹی آئی کے اس وقت پورے پاکستان میں کوئی قوت موجود نہیں ہے. اگر پورے پاکستان میں ڈسٹرکٹ, تحصیل, ہر لیول پر کوئی قوت موجود ہے دوسری قوت پی ٹی آئی کے علاوہ, تو وہ وکلا ہیں, وہ ججز ہیں. جب پورے پاکستان میں 2 بڑی قوتیں اب اکٹھی ہونے جا رہی ہیں, تو جب یہ لانگ مارچ کریں گی, جب یہ سپریم کورٹ میں, ڈی چوک میں یہ پہنچیں گے, تو اس کو پھر اس طریقے سے ٹریٹ کرنا ممکن نہیں رہے گا کہ آپ ایک گنڈا پور کو اٹھا لیں اور پیچھے سے صورتحال تبدیل ہو جائے. اب ہر وکیل اس جنگ کو اپنی جنگ سمجھ کر لڑ رہا ہوگا, ہر جو جج ہے وہ اس جنگ کو اپنی جنگ سمجھ کر لڑ رہا ہوگا. تو اگر جو یہ دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ جناب ہم اسے سختی سے دبا لیں گے, تو اگر یہ سختی سے نہ دبی تو کیا آپ گولی چلائیں گے؟ بنگلہ دیش میں فوج نے اگر 400 لوگوں کو شہید کیا اور 6000 کو گرفتار کیا, تو وہ بنگلہ دیش تھا. وہاں پر کوئی خیبر پختونخوا نہیں ہے, وہاں پر کوئی بلوچستان نہیں ہے, وہاں پر کوئی پوٹھوہار نہیں ہے, جہاں صدیوں سے, چند سالوں سے نہیں, باقاعدہ ایک مارشل ریس ہے. ان لوگوں کے پاس اسلحہ بھی ہے, ان لوگوں کے پاس صدیوں سے ایک نسل در نسل چلنے والی ایک ملیشیائیں ہیں, عوامی ملیشیائیں. اگر آپ ان کے بچوں کو ماریں گے, ان کے نوجوانوں کا قتل عام کریں گے, تو رد عمل پھر کیا ہوگا, کتنا اسلحہ ہوگا. آپ کیا سمجھتے ہیں خیبر پختونخوا میں, بلوچستان میں, پوٹھوہار کے ایریے میں, ہمارے کراچی میں, لاہور میں, آپ اس حوالے سے بھی کسی نے سوچا ہے کہ ہم کس حد تک جا سکتی ہیں؟ ہمارے جو سیکیورٹی ادارے ہیں, کوئی ریڈ لائن بھی ہوگی؟ دیکھیے عبدالقدوس صاحب, بات
खैबर पख्तूनख्वा की हो, या ये नफरत पाई जा रही है इस वक्त पंजाब के हवाले से। इक़दामात ये हमारे सियासतदान करते हैं जो गंदे सियासतदान हैं, लेकिन नफरत जो है वो बलूचिस्तान में, खैबर पख्तूनख्वा में हमारे पंजाबी जो लोग वहाँ पर शनाख्ती कार्ड वाले जाते हैं उनको खड़ा करके गोलियाँ मार दी जाती हैं। ये क्या है? ये इनके इक़दामात के हैं जिसकी वजह से वहाँ पर मिसिंग पर्सन के मामला हल नहीं हो रहे, वहाँ पर बंदे उठा लिए जाते हैं, उनका कई साल पता नहीं चलता। तो लाजमी बात है शायद साहब आपकी बात और कुद्दूस साहब की बात को मैं आगे बढ़ाते हुए ये कहूँगा कि हमारी जो आर्मी है वो इंतहाई प्रोफेशनल आर्मी है, वो दुनिया की नंबर 1 आर्मी है। वो अपने महनते पाकिस्तानियों पर किसी सूरत गोली नहीं चलाएगी। हाँ, जब हालात कंट्रोल से बाहर होंगे फिर 2 ही रस्ते होंगे, या अडियाला जाके इन लोगों को माफी मांगनी पड़ेगी, या फिर मेरे अजीज हम वतनों हम इस मुल्क को संभालने के लिए आ गए हैं। तो ये तो हो सकता है। ये नहीं हो सकता कि हमारी आर्मी जो है, जो दुनिया की नंबर 1 आर्मी है, जो इंतहाई प्रोफेशनल आर्मी है, वो हमारे मुसलमान शहरियों निहत्ते को गोलियां मारे। ये मैं नहीं मानता, मैं इस पे काम नहीं हूँ। इसलिए बुकला तहरीक जो है मैं उसको एक कामयाब तहरीक होने का तशरीह को देता हूँ। मेरी 6th सेंस ये कह रही है कि बुकला की तहरीक जो है, जो 26 अक्टूबर को शुरू होने जा रही है, कुद्दूस साहब, मैं उसको एक कामयाब तहरीक के तौर पर देखता हूं। अच्छा, आप क्या समझते हैं कितने दिन चल सकती है वो? ये लॉन्ग टाइम चल सकती है। ये 1 माह चले, 2 माह चले या 4 माह चले, फैसला कुन। लेकिन ये फैसला कुन है, ये फैसला कुन फैसला कुन लम्हा है। और वो वक्त अब दूर नहीं है कि जब पाकिस्तान में हक व इंसाफ की बालादस्ती होगी और जो असल पाकिस्तान का 1973 का आइन है वो अपनी असल रूह के साथ दोबारा बहाल होगा। इसी के साथ अब नाज़रीन इजाज़त चाहते हैं। मैं दोस्तों से की तरफ से और अपनी तरफ से आपका शुक्रिया अदा करता हूं कि आपने इस वीडियो को बड़ी तफसील के साथ देखा। आपने इस चैनल को सब्सक्राइब भी करना है, बेल आइकन भी दबाना है, और उस कौम के लिए, इस बुकला तहरीक के लिए, इमरान खान के लिए आपने दुआ भी करनी है, क्योंकि जब तक ये मिशन कामयाब नहीं हो जाता तो जो हमारे बुजुर्गों ने, कायद आज़म ने, अल्लामा इकबाल ने जो ख्वाब देखा था वो उसकी ताबीर सामने नहीं आएगी। आप अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज। पाकिस्तान जिंदाबाद।